मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 829। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें ज़ोहर की नमाज़ पढ़ाई और 2 रकातों पर बैठने के बजाय खड़े हो गए। चुनांचे सारे लोग भी उनके साथ खड़े हो गए। जब नमाज ख़त्म होने वाली थी और लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सलाम फेरने का इंतज़ार कर रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाहु अकबर कहा और सलाम फेरने से पहले 2 सजदे किए, फिर सलाम फेरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 830। हमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज ज़ोहर पढ़ाई। आपको चाहिए था बैठना, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूल कर खड़े हो गए। फिर नमाज के आखिर में बैठे ही बैठे 2 सजदे किए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 831। जब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ते तो कहते, सलाम हो जिब्राइल और मिकाईल पर, सलाम हो फला और फला पर, अल्लाह पर सलाम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रोज़ हमारी तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया, अल्लाह तो खुद सलाम है, तुम अल्लाह को क्या सलाम करते हो? इसलिए जब तुम में से कोई नमाज पढ़े तो ये कहे, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। तमाम आदाब बंदगी, तमाम इबादत और तमाम बेहतरीन तारीफ़ें अल्लाह के लिए है। आप पर सलाम हो ए नबी, और अल्लाह की रहमतें और उसकी बरकतें हम पर सलाम, और अल्लाह के तमाम साले बंदों पर सलाम। जब तुम ये कहोगे तो तुम्हारा सलाम आसमान व ज़मीन में जहाँ कोई अल्लाह का नेक बंदा है उसको पहुँच जाएगा। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और गवाही देता हूँ कि मोहम्मद उसके बंदे और रसूल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 832। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में ये दुआ पढ़ते थे। तर्जुमा: ए अल्लाह, कब्र के अज़ाब से मैं तेरी पनाह मांगता हूँ, ज़िंदगी के और मौत के फितनों से तेरी पनाह मांगता हूँ, दज्जाल के फितने से तेरी पनाह मांगता हूँ, और ए अल्लाह, मैं तेरी पनाह मांगता हूँ गुनाहों से और कर्ज़ से। किसी यानी उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कर्ज़ से बहुत ही ज़्यादा पनाह मांगते हैं। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई मकरूज़ हो जाए तो वो झूठ बोलता है और वादा खिलाफ़ हो जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 833। मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज में दज्जाल के फितने से पनाह मांगते सुना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 834। उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे कोई ऐसी दुआ सिखा दीजिए जिसे मैं नमाज में पढ़ा करूँ। आपने फरमाया कि ये दुआ पढ़ा करो, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ़्सी ज़ुल्मन कसीरन वला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूबा इल्ला अंता फ़ग़फ़िरली मग़फ़िरतम मिन इंदिका वरहमनी इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम। ए अल्लाह, मैंने अपनी जान पर गुनाह करके बहुत ज़्यादा जुल्म किया, बस गुनाहों को तेरे सिवा कोई दूसरा माफ़ करने वाला नहीं। मुझे अपने पास से भरपूर मग़फ़िरत अता फ़रमा और मुझ पर रहम कर कि मग़फ़िरत करने वाला और रहम करने वाला बेशक व शुबा तू ही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 835। पहले जब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज़ पढ़ते
تو ہم قعدہ میں یہ کہا کرتے تھے کہ اس کے بندوں کی طرف سے اللہ پر سلام ہو اور فلاں پر سلام ہو۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ نہ کہا کرو کہ اللہ پر سلام ہو، کیونکہ اللہ تو خود سلام ہے، بلکہ یہ کہو التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ آداب بندگی اور تمام عبادات اور تمام پاکیزہ خیراتیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ آپ پر اے نبی سلام ہو اور اللہ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں۔ ہم پر اللہ کے صالح بندوں پر سلام ہو، اور جب تم یہ کہو گے تو آسمان پر اللہ کے تمام بندوں کو پہنچے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آسمان اور زمین کے درمیان تمام بندوں کو پہنچے گا۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کے بندے اور رسول ہے۔ اس کے بعد دعا کا اختیار ہے، جو اسے پسند ہو کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 836۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیچڑ میں سجدہ کرتے ہوئے دیکھا۔ مٹی کا اثر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پر صاف ظاہر تھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 837۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز سے سلام پھیرتے تو سلام کے ختم ہوتے ہی عورتیں کھڑی ہو جاتی باہر آنے کے لیے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہونے سے پہلے تھوڑی دیر ٹھہرے رہتے۔ ابن شہاب رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، میں سمجھتا ہوں اور پورا علم تو اللہ ہی کو ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے ٹھہر جاتے تھے کہ عورتیں جلدی چلی جائیں اور مرد نماز سے فارغ ہو کر ان کو نہ پائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 838۔ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی، پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا تو ہم نے بھی سلام پھیرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 839۔ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری طرح یاد ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا میرے گھر کے ڈول سے کلی کرنا بھی یاد ہے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے منہ میں ڈالی تھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 840۔ میں اپنی قوم بنی سالم کی امامت کیا کرتا تھا۔ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی کہ یا رسول اللہ، میری آنکھ خراب ہو گئی ہے، اور برسات میں پانی سے بھرے ہوئے نالے میرے اور میری قوم کی مسجد کے بیچ میں رکاوٹ بن جاتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے مکان پر تشریف لا کر کسی ایک جگہ نماز ادا فرمائیے تاکہ میں اسے اپنی نماز کے لیے مقرر کر لوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انشاءاللہ تعالی میں تمہاری خواہش پوری کروں گا۔ صبح کو جب دن چڑھ گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ ابوبکر رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اندر آنے کی اجازت چاہی اور میں نے دے دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے نہیں بلکہ پوچھا کہ گھر کے کس حصے میں نماز پڑھوانا چاہتے ہو؟ ایک جگہ کی طرف جسے میں نے نماز پڑھنے کے لیے پسند کیا تھا اشارہ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہوئے اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے صف بنائی۔
پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا تو ہم نے بھی سلام پھیرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 841۔ بلند آواز سے ذکر فرض نماز سے فارغ ہونے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارک میں جاری تھا۔